बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। क्या अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और पाकिस्तान की मौजूदा इस्टाब्लिशमेंट पाकिस्तान की फौज के बड़ों की यस हो गई है? बेहतरीन ताल्लुकात का इशारा आया है। क्या ऐसा हो गया है? क्योंकि सोशल मीडिया पर जो इस वक्त कुछ चमचे हैं, कुछ करछे हैं, वो ये बातें कर रहे हैं, छलांगे मार रहे हैं। वो लोग जो इमरान खान के बुक्स में मुब्तला हैं, वो लोग इस वक्त छलांगे मार रहे हैं कि अरबों डॉलर की, मिलियंस ऑफ डॉलर्स की जो इन्वेस्टमेंट है वो तबाह हो गई है और उसके बाद तमाम एनर्जी ज़ाया हो गई हैं। इतना प्रोपेगेंडा किया गया था इमरान खान की मोहब्बत में, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने, पाकिस्तान में मौजूद इमरान खान की जमात ने, इन्होंने पैसे भी लगाए थे। वहाँ पर जो अरकान कांग्रेस हैं, अरकान पार्लिमान हैं, उनको बाकायदा लॉबिंग के लिए पैसे दिए थे। देखो सब तबाह हो गया। ट्रंप तो पाकिस्तान का शुक्रिया अदा कर रहा है। ये बाकायदा तौर पर कहा जाने लगा कि देखो कितनी बड़ी चीज हो गई है। अब जब ये सब कुछ हो रहा था तो ट्रंप ने पाकिस्तान का शुक्रिया किस चीज पर अदा किया? आज सुबह तकरीर थी, पाकिस्तान में वायरल हो गई, खलबली मच गई कि ट्रंप शुक्रिया अदा कर रहे। ट्रंप ने कहा कि हम पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने एक टॉप टेररिस्ट पकड़ा है, हमें दे रहे हैं। ये वो टेररिस्ट है और वो आ रहा है, यानी अमेरिका आ रहा है, और ये वो टेररिस्ट है जिसने अमेरिकी फौजियों पर हमला किया था इनखिला से पहले, और बड़ी तादाद में अमेरिकी फौजी जान से गए थे। हमें मिल रहा है। इस बात पर पीछे जेडी वेंस खड़ा हुआ, बाकी लोग खड़े हुए, तालियां बजी। ट्रंप ने खुद भी अपनी बात के बाद तालियां बजाना शुरू कर दी। लोगों ने कहा देखो भाई, नियाजी जेल में मेहनत कर रहा था, ट्रंप पे ये लोग रिलाई कर रहे थे, ट्रंप तो पाकिस्तान का शुक्रिया अदा कर रहा है। एक तो शुक्रिया पाकिस्तान का है, यानी शुक्रिया करते हुए उसने शहबाज शरीफ का नाम नहीं लिया, हुकूमत का नाम नहीं लिया, पाकिस्तानी एडमिनिस्ट्रेशन का नाम नहीं लिया। ट्रंप ने ये तमाम बातें की हैं, यानी किसी अस्करी शख्सियत का, किसी सियासी शख्सियत का नाम डोनाल्ड ट्रंप ने नहीं लिया। तो क्या ये शुक्रिया किसका है? जाहिर है कि इन्हीं का है, यानी जो सेटअप है इन्हीं का शुक्रिया है। लेकिन किसी का नाम लेके ट्रंप ने शुक्रिया अदा नहीं किया, ये भी हमें याद रखना चाहिए। तो क्या इमरान खान के मामले में सब कुछ खराब हो गया? क्या चीज़ें यहाँ से वहाँ हो गई, अब कुछ नहीं होगा, और जो हमारी इस्टाब्लिशमेंट है वो वहाँ से आने वाले प्रेशर को आने से पहले ही हैंडल करके डिफ्यूज कर चुकी है? ये बहस हो रही है ना। इस बहस पर आगे जाकर बात करते हैं, लेकिन पहले शहबाज शरीफ साहब ने इस पर रिएक्ट कैसे किया। यानी मेरी समझ में नहीं आया कि शहबाज शरीफ का अकाउंट है या किसी लल्लू पंजू का अकाउंट है। मतलब किसी, ऐसा लगा कि वजीर आजम पाकिस्तान, अब मैं शहबाज शरीफ की बात नहीं कर रहा, ओहदा बड़ा है ना, आप भले जैसे भी बिठा दिए गए इस ओहदे पर, आपके पास फॉर्म 45 नहीं है, फॉर्म 47 पे आप लोगों की हुकूमत बना दी गई है, ये सबका इल्जाम है, सरवरबारी तक का इल्जाम है। लेकिन बहरहाल हैं तो वजीर आजम, तो एक्ट लाइक वन, ग्रे से ओहदे का वो संभालें। तो ऐसा लगा ही नहीं कि ये वजीर आजम का या किसी बिल्कुल छोटे मोटे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट का अकाउंट है। शहबाज शरीफ साहब ने पहले ट्वीट किया, और ये ऑफिशियल अकाउंट से होने वाला ट्वीट है। शहबाज शरीफ साहब ट्वीट करके कहते हैं वी थैंक यूएस प्रेसिडेंट, और उसमें जो है वो डोनाल्ड ट्रंप का नाम लिखा, उसको उसके अकाउंट रियल डोनाल्ड ट्रंप पे टैग नहीं किया, बाकायदा पॉटस पे टैग किया, यानी प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, और ऑफिशियल बना लिया। एक मुल्क का वजीर आजम दूसरे मुल्क के प्रेसिडेंट को टैग कर रहा है। फॉर एक्नॉलेजिंग एंड appreciating Pakistan's role and support in counter-terrorism efforts in Afghanistan। तो आपने इसको बड़ा ऑफिशियल बना के शहबाज शरीफ साहब उसका शुक्रिया अदा किया, और फिर ऐसा लगा कि नहीं यार, बहुत बहुत ज्यादा मार पड़ रही है सोशल मीडिया पे, ऐसी की तैसी हो रही है। बच्चे आ गए और बच्चों ने आके बताना शुरू कर दिया सोशल मीडिया पर नीचे, क्योंकि जब आपने यूएस प्रेसिडेंट को टैग कर दिया है तो रिप्लाई वहां भी जा रहे हैं, और उसमें होना शुरू हुआ कि झूठ बोल रहे हो, झूठ बोल रहे हो, तुम पाकिस्तान में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां करते हो, तुम झूठ बोल रहे हो, तुम जायज हुक्मरान नहीं हो, तुम फॉर्म 45 पर नहीं आए हो। लोगों ने फिर उसके बाद अदालतें मैनेज करने को, गिरफ्तारियों को, इंसानी हकूक की पामालियों को हाईलाइट करना शुरू किया। शहबाज शरीफ साहब ने ट्वीट ऑफिशियल अकाउंट से एडिट कर दिया, और हमने एडिट करके यूएस प्रेसिडेंट को मुखातिब किया था टैग करके, उसको एडिट कर दिया, और एडिट करके लिखा वी थैंक यूएस प्रेसिडेंट, और फिर उसके बाद शहबाज शरीफ साहब आगे कहते हैं डोनाल्ड ट्रंप, आगे टैग किए बगैर, फॉर एक्नॉलेजिंग एंड अप्रिशिएटिंग पाकिस्तान रोल एंड सपोर्ट इन काउंटर टेररिज्म एफर्ट्स अक्रॉस द रीजन in the context of Pakistan's security forces' recent apprehension of
ISKP's टॉप टियर ऑपरेशनल कमांडर शरीफुल्लाह। ट्रंप ने नाम नहीं लिया था, इन्होंने नाम दिया कि इस्लामिक स्टेट खुरासान प्रोविंस जो है उसका शरीफुल्लाह, इसको पकड़ा गया है, तो हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमारा रोल जो है उसको एक्नॉलेज किया। अब ये शरीफुल्लाह कौन है? 2021 में अमेरिका के फौजियों पर हमला हुआ था अफगानिस्तान में, ठीक ठाक बड़ा हमला था, इसमें कोई 1.5 दर्जन के करीब अमेरिकी फौजी जान से गए थे। तो ये वो शरीफुल्लाह है। अभी फरवरी में पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने पाकिस्तान के बॉर्डर एरियाज में एक कार्रवाई की। बताया ही जा रहा है अल जजीरा की जानिब से कि यह कार्रवाई जो है ये की गई अमरीकी इंटेलिजेंस मालूमात की बुनियाद पर पाकिस्तान के एरियाज में, और इस कार्रवाई में सोलली पाकिस्तान के अहलकार मौजूद थे। उन्होंने शरीफुल्लाह को गिरफ्तार कर लिया है और शरीफुल्लाह अरेस्ट हो गया। उसको पाकिस्तान दे रहा है अमेरिका को और वहां से तारीफ आई है। यह है मामला, इसने हमला करवाया था, यह मास्टरमाइंड था और इसके हमले के नतीजे में अमेरिकी फौजी बड़ी तादाद में मारे गए थे। एक तो मुझे पहले ही बात करनी है कि जो ट्रंप ने कहा है कि हम पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करते हैं, तो ये ऑफिशियली आकर टेलीविजन पर ब्रेकिंग न्यूज़ बनाकर शुक्रिया अदा करना, इसका अंदाज़ा है आपको कि क्या होगा। हमारी हुकूमत बहुत खुश होकर शुक्रिया अदा कर रही है कि हमें सियासी मैदान में खेलने के लिए कुछ मिल गया, लेकिन ये जो हमले हो रहे हैं, धड़ाधड़ हो रहे हैं, जब हमें रिचर्ड आर्मिटेज ने कहा था पत्थर के दौर में पहुंचा देंगे और या तो हमारे साथ हो या तुम दहशतगर्दों के साथ हो, तो जनरल परवेज मुशर्रफ, डिक्टेटर, उस वक्त के आर्मी चीफ, उन्होंने कहा नहीं जनाब, हम तो आपके साथ हैं, हमारे अड्डे ले लीजिए और अफगानिस्तान में जो करना है कर लीजिए। ये हमने किया था। दहशतगर्दी की पराई जंग में हम कूद गए थे और उसके बाद जो हमारे यहां खुदकुश हमलों का, दहशतगर्दी के वाकयात का सिलसिला शुरू हुआ, अब तक जारी है। हम बार बार कहते हैं अमेरिका की दहशतगर्दी की जंग में कूदे, 80,000 से ज्यादा जानों का नजराना पेश किया, 80,000 से ज्यादा जानों का नजराना पेश किया, हम बार बार ये बताते हैं। तो ये हुआ था। अब क्या है? अब ये जो डोनाल्ड ट्रंप ने किया है, इसके नतीजे में क्या होगा? इसके नतीजे में एक बार फिर हमारे यहां जो दहशतगर्दी तेज है, बढ़ी हुई है, अकोड़ा खटक हो गया, बन्नू हो गया, बलूचिस्तान में मुसलसल वाकयात हो रहे हैं, लकी मरवत में, डेरा इस्माइल खान में, दीगर शहरों में वाकयात हो रहे हैं। ये वाकयात खुदा ना खास्ता और बढ़ सकते हैं कि वहां से शुक्रिया अदा हो रहा है, हमारा एक कमांडर था उसको यहां पर पकड़ के अमेरिका को दिया जा रहा है, और ये वाकयात जो है वो और हो सकते हैं। तो क्या ये हमें नहीं करना चाहिए था? चलिए मान लेते हैं बिल्कुल करना चाहिए था। तो करने के नतीजे में हम क्या आफिया पे बात कर सकते थे? मैं कहता हूं ना छोड़ें आप इमरान खान को अमेरिकी प्रेशर पे। यहां की अदालतों में इमरान खान को इंसाफ मिलने थे, इमरान खान के मामलात को यहां अदालत में चलाएं, ओपन कोर्ट में चलाएं, उसकी कवरेज हो, उसके केसेस में क्या हो रहा है सब कुछ हमारे सामने हो, और यह ना हो कि जज कैसे लाने हैं, 26वीं आईनी तरमीम के बाद नतीजे में क्या करना है, जो नया जज आया है उसको इमरान खान का केस देना इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, ये सब ना हो। ये सब कुछ आप ओपनली होने दें, फेयरली होने दें। तो इमरान खान के मामले में ना इमरान खान को अमरीकी मुदाखलत की जरूरत हो, ना हमें उसका खौफ हो कि इमरान खान के लिए मुदाखलत हो गई तो क्या करना पड़ेगा। सब कुछ फेयरली होना चाहिए। पाकिस्तान में सब फेयरली करें और हम आफिया सिद्दीकी को मांग लें। हम कहें हम शरीफुल्लाह तुम्हें दे रहे हैं जो तुम्हें चाहिए, लाओ आफिया सिद्दीकी को दे दो। हम ये डिमांड कर सकते थे। हम शकील आफरीदी हमारा मुजरिम है ना देते, इसकी इंफॉर्मेशन हमें अमेरिका ने दी है, अमेरिका को दे दें, आफिया सिद्दीकी को मांग लें। तो ये हुकूमत ये भी कर सकती थी। लेकिन ये हुकूमत अगर हो ना, हुकूमत अवाम के वोटों से आई हुई तो ये करे, ये सेटअप अगर जायज सेटअप हो तो ये करे। लेकिन नहीं, ये सेटअप जो है ये बुक्स पर मबनी सेटअप है, इसलिए इनसे ये नहीं हो सकता। ये लोग ये नहीं कर सकते, वगरना ये कुछ बेहतर कर सकते थे। इसके नतीजे में कुछ बेहतर कर सकते थे। अमेरिका जब आपको इंफॉर्मेशन दे रहा है, आपकी मदद कर रहा है और आपकी मदद से बंदा गिरफ्तार करवा रहा है, तो उसके नतीजे में कुछ बेहतर किया जा सकता था, नहीं किया गया है। अमेरिका से इमरान खान के लिए प्रेशर आएगा या नहीं आएगा? मेरी जितने लोगों से जो अमेरिका में बात कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, उनसे बात हुई, उनका कहना है कि डेफिनेटली आएगा। मैं तो खुद आपसे मार्च तक की बात करता हूं और मार्च आ चुका है। दूसरा, वो ये कहते हैं कि आप देखिएगा अमेरिका से जो प्रेशर आएगा उसका नतीजा आपको नजर आएगा। तो देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन बहरहाल ये इसका खुलासा था कि एक शरीफुल्लाह कौन है, दूसरा हमारे यहां शरीफों ने क्या किया है, ये जरूर आपके सामने रखना था। उसके बाद मरियम नवाज शरीफ साहिबा की एक शर्मनाक हरकत,
یہ جو زعیم لغاری کا کیس تھا، اس کیس میں ہم نے دیکھا کہ بندے نے سٹوری کی، مریم نواز شریف صاحبہ کے کہنے پر ہوا یا کیسے ہوا، لیکن فوری طور پر زعیم لغاری غائب ہو گیا. وہ بتاتا ہے میرے گھر تو ایلیٹ فورس والے آئے تھے، اور پھر اس کے بعد کئی دن غائب رہا، بہت برے حال میں رکھا گیا. واپس آیا تو مریم نواز کا بار بار نام لے رہا ہے. بارش سے مریم نواز کی گرین لائن دھل گئی، ایسی کی تیسی ہو گئی. زعیم لغاری کی سٹوری سچی ثابت ہوئی. اب زعیم لغاری کیا بتا رہا ہے؟ وہ ٹویٹر پہ آ کر کہتا ہے گرین لائن ختم ہو گئی، لیکن خاتون کا غصہ ختم نہیں ہوا. مریم نواز شریف کا 2 دن پہلے میرے لاہور والے گھر پر ریڈ کیا گیا. مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ معافی کی ویڈیو بناؤں، یعنی زعیم لغاری معافی مانگے. آپ نے اس کو اٹھوا لیا، غائب کروا دیا، اس پر کوئی بات نہیں ہو رہی. یعنی یہاں آغا شیخ سرور اٹھا لیا جاتا ہے، غائب ہو جاتا ہے، چھوڑ دیا جاتا ہے، کوئی ڈسکس ہی نہیں کرتا، اور عدالتیں اس کے بعد معاملہ نپٹا دیتی ہیں. عمران ریاض خان ہو گیا، زعیم لغاری ہو گیا، دیگر صحافی ہو گئے، ایکٹیوسٹ ہو گئے، غائب ہو جائیں، نارمل ہے، بالکل نارمل ہے. تو معافی کی ویڈیو بناؤں، بہت کچھ ایسا ہو چکا جو میں منظر عام پر نہیں لایا. یعنی زعیم لغاری نے کافی کچھ بتایا کہ کس طرح کا سلوک کیا گیا، لیکن وہ کہہ رہا ہے بہت کچھ ایسا ہوا جو میں منظر عام پر نہیں لایا. میں یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے یا فیملی کو کچھ ہوا تو ذمہ دار مریم نواز اور عظمہ بخاری ہوں گی. کتنی افسوسناک صورتحال ہے. میں نے آپ سے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ لوگ فسطائیت کی پیداوار ہیں. یہ جس طرح سے اقتدار میں آئے ہیں، پہلے دن سے انہوں نے ڈنڈا چلایا مظاہرین پر جو آئینی بنیادی جمہوری حق استعمال کر رہے تھے، اور اب تک یہ لوگ یہی کر رہے ہیں. یہ باقاعدہ طور پر اب ان کو بے نقاب کرتے ہوئے مزید آگے بڑھ گیا ہے زعیم لغاری کہ آپ نے کیا کیا ہے. آپ گھروں تک آ گئے ہیں، خواتین سے بدتمیزی کر رہے ہیں، گرفتار کر کے لے گئے، مارا پیٹا گیا، سب کچھ ہو گیا. مریم نواز شریف کو مقدس گائے بنا دیا گیا ہے کہ ان کی توہین برداشت نہیں کی جائے گی. اور ایک صحافی پھر بتا رہا ہے کہ میرے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے. ٹویٹر پہ آ کر اس نے باقاعدہ طور پر یہ پوسٹ کر کے مریم نواز شریف کو بتا دیا ہے. تو شرم آنی چاہیے. آپ نام لیتے ہیں کہ آپ ہیں حکمران، جائز حکمران، لوگوں کے لیے کام کرنے والے، لیکن کرتوت آپ کے یہ ہیں. اس کے بعد میں آپ کے سامنے رکھوں یہ فہرست آئی. بہت ہی افسوسناک تھا معاملہ جب ہم نے دیکھا کہ 13 عام شہری، یہ جو بنوں میں واقعہ ہوا، اس میں جان سے گئے. 5 ہمارے اہلکار، اور بڑی محنت لگتی ہے ان پر. ماؤں کے سہانے خواب ہوتے ہیں، ان کی تربیت پہ بڑی محنت لگتی ہے، بہت ریسورسز لگتی ہیں، اور وہ جذبہ جس کے تحت یہ لڑنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، یہ حفاظت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، وہ جذبہ ان کی مائیں، اس کے بعد ان کی تربیت، ان کی تعلیم وہ جذبہ پیدا کرتی ہے، اس کو اور ابھارتی ہے. یہ جان سے گئے، یہ شہری جان سے گئے جو بہت قیمتی ہیں. ہر شہری کسی بھی بڑے عہدیدار سے، بڑے سے بڑے عہدیدار سے زیادہ قیمتی ہے. پاکستان کا آئین یہ بتاتا ہے، کیونکہ مقدم ہے، وہی حاکم ہے. اب اس کے بعد آپ دیکھیے کہ ہمارے ہاں ایک چھچور پن اس حکومت کے لائے ہوئے لوگوں نے جو ہمیشہ کیا ہے، وہی چھچور پن، وہی گھٹیا پن ایک بار پھر دیکھنے کو ملا. یہ عطا تارڑ لے کر آئے تھے پی ٹی وی میں کچھ لوگ، اور یہ وہی لوگ ہیں جن میں سے ایک کو مریم نواز شریف کہتی تھی میں آپ کو رائے ونڈ کا گڑ بھجواؤں گی. وہ رضوان رضی کہتا ہے خودکش حملوں میں پختون ہی کیوں مرتے ہیں، خودکش حملوں میں پختون ہی کیوں مرتے ہیں، کیونکہ پختون ان حملہ آوروں کو پناہ دیتے ہیں، راستہ دیتے ہیں، اور پولیس اور فوج کی جاسوسی کرتے ہیں. لاہور میں ایک خودکش حملہ آور نے پنجاب اسمبلی کے سامنے ڈی آئی جی اور ایس ایس پی کو حملے میں شہید کیا. پولیس نے پناہ دینے والے، کھانا کھلانے والے، موقع پر چھوڑ کے جانے والے سارے کے سارے پختون سہولت کاروں کو خودکش کے پار پہنچا دیا. تب جا کے لاہور میں خودکش حملوں میں کمی آئی. یہ رضوان رضی نے ٹویٹ کیا. ایک تو انتہائی بے شرم لوگ ہیں یہ، انہیں یہ احساس ہی نہیں ہے کہ موقع کیا ہے. مطلب اتنے سے بچے، 2-4 سال کے بچے، 7-8 سال کے بچے ان لاشوں میں دیکھ رہا ہوں، ان جنازوں میں دیکھ رہا ہوں. آج اس کی فوٹیج جو نظر آئی نا ہمیں، ایک سپورٹس گراؤنڈ تھا، وہاں تمام لوگ آ سکیں، اتنا بڑا اجتماعی جنازہ ہوا. اس جنازے پہ جب وہ اللہ اکبر کہہ رہے تھے اور وہ وہاں پر سلام پھیر رہے تھے، وہ نماز جنازہ پڑھ رہے تھے، اور لقمہ سب تک پہنچے، آواز سب تک پہنچے، تو آوازیں وہ ایک کے بعد ایک تمام کراؤڈ تک پہنچانے کے لیے ادا ہو رہی تھیں. تو ان میں سسکیاں تھیں، چیخ رہے تھے. وہ والدین، وہ بھائی، وہ چچا، وہ ماما، وہ نانا، وہ دادا، وہ شامل تھے ان بچوں کے. وہ روتے ہوئے نماز جنازہ پڑھ رہے تھے. اور یہ بے شرم ہے،
یہ آ جائیں گے اپنے ایک گندے ذہن، اپنی گندی زبان، گندی صورت کے ساتھ آ کر بےہودگی دکھانے اس معاملے پر. آئی ایم ریئلی سوری کہ میں یہ یوز کر رہا ہوں ورڈز، مگر ان لوگوں کو شرم ہی نہیں آتی. یہ جو کراچی میں عباس ٹاؤن میں ہوا تھا، یہ پختون تھے. یہ جو اس شہر میں بار بار ہوا، امام بارگاہ علی رضا پر ہوا، یہ جو کراچی میں ایم اے جناح روڈ پر امام بارگاہوں کا سلسلہ ہے، اس کے بعد اس شہر میں جگہ جگہ خودکش حملے ہوئے، یہ مرنے والے پختون تھے. یہ جو پنجاب میں دہشت گردی اور شہباز شریف نے انتہائی گھٹیا بیان دیا، طالبان ہمارے بھائی ہیں، پنجاب کو چھوڑ دیں، یہ بیان دیا گیا تھا. یہ پنجاب میں مرنے والے پختون تھے. یہ جو ایف آئی اے کے دفتر پہ 1 سے زائد حملے ہوئے، مناوا پہ حملہ ہوا، پولیس ٹریننگ سینٹر پہ حملے ہوئے، یہ مرنے والے پختون تھے. مطلب کس قسم کے بےہودہ لوگ بھرتی کر لیے، اور بھرتی بھی سرکاری ٹی وی پر، پی ٹی وی پر کر دیے، اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں ان سے اچھے کوئی اینکر مل نہیں سکتے تھے، یہ ملیں آپ کو، یہ بےہودہ لوگ. تو یہ ان لوگوں نے کارنامے انجام دیے، اور اتنی بےہودہ حرکتیں کرنے کے بعد یہ اپنا وجود ٹویٹر پہ، سوشل میڈیا پہ، پی ٹی وی پہ لوگوں کو بار بار دکھا بھی رہے ہیں. پتہ نہیں کس طرح سے ان کو لا کر مسلط کیا گیا. اس کے بعد ایک اور بات ہوئی کہ یہ جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے نا، یہ ناکام ہے. ایک تو یہ بار بار بات ہوتی ہے، یہ جب 13 میں ہو رہا تھا، 8 میں ہو رہا تھا، اس سے پہلے ہو رہا تھا، تب بھی ہم کہتے تھے افغانستان سے دہشت گرد آئے. تو افغانستان سے آنے والے دہشت گردوں پر صوبائی حکومت ناکام کیسے؟ اور یہ صوبائی حکومت کی ناکامی پہلے بھی نہیں تھی، اب بھی نہیں ہے. یعنی صوبائی حکومت کو اس میں ایک بڑا رول ادا کرنا چاہیے، لیکن کلیتاً ان کی ناکامی ہے. بےہودہ بات ہے. اب آپ دیکھیے، میں آپ کے سامنے نمبر رکھ دیتا ہوں. نواز شریف صاحب 13 میں ہمارے وزیر اعظم تھے، تو یہ دہشت گردی کے جو نمبرز ہیں یہ کیا بتاتے ہیں؟ سویلینز کے اور جو سیکیورٹی اہلکار ہیں ان کے جانی نقصان کی تفصیلات. اس میں 2034 کا نمبر ہے، 2713 کا نمبر ہے. یہ نواز شریف صاحب کا پہلا سال تھا. پھر اس کے بعد 2014 1569 1471، 2015 950 866، 2016 526 541، 2017 294 439. پھر اس کے بعد ہمارے سامنے آیا 2018 عمران خان صاحب کی حکومت 164 358، 2019 136 142. کمی مسلسل آ رہی ہے. پھر اس کے بعد آیا 2020 193 169، پھر 2021 268 215، پھر 2022. یہاں مراد سعید نے بتایا کہ یہاں لوگ آ گئے ہیں، وہ لوگ جن کو نکالا گیا تھا وہ لوگ واپس آ گئے، وہ ہمیں نظر آ رہے ہیں. اب کیا نمبر ہے 2022 میں؟ 365 229. پھر اس کے بعد 2023 آیا 528. واپس نمبر ٹھیک ٹھاک طریقے سے بڑھ گیا، لیکن جو نواز شریف کے دور کا 2034 کا نمبر تھا اس سے اب بھی بہت کم ہے. پھر اس کے بعد شہریوں کا نمبر 398. پھر اس کے بعد 2024 آیا 790 582. یہ 2023 میں آ چکے تھے، یہ لوگ 2022 میں آ چکے تھے کیونکہ 2022 کے آغاز میں آ گئے تھے. اور پھر 2023 کا نمبر، 2024 کا نمبر 790 582. 2025 کتنے دن ہوئے ہیں 2025 کو؟ ابھی 1 مہینہ 2 مہینے 5 دن، محض 2 مہینے 5 دن. اور 2025 میں 170 اور 78. یہ اہلکاروں کا اور سویلین کا جانی نقصان ہے، اس کا خلاصہ ہمارے سامنے ہے. اتنی خوفناک یہ صورتحال ہے، اور ہم کہتے ہیں نہیں، عمران خان کی پالیسیز کی وجہ سے دہشت گردی ہو رہی ہے. تو جو نمبرز ہیں وہ اس بات کو سپورٹ نہیں کرتے، حقیقت ہمیں مختلف نظر آ رہی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.